علی رنگ ہے اپنا گلابی ہو نہیں سکتا، کوئی بھی عالم و حافظ فسادی ہو نہیں سکتا۔ آپ لوگ ادھر آئے جائیں۔ علی رنگ ہے اپنا گلابی ہو نہیں سکتا، کوئی بھی عالم و حافظ فسادی ہو نہیں سکتا۔ دھماکے روز جو کرتے ہیں وہ کوئی اور ہوں گے، دھماکے روز جو کرتے ہیں وہ کوئی اور ہوں گے، غلام مصطفیٰ آتنکوادی ہو نہیں سکتے، غلام مصطفیٰ آتنکوادی ہو نہیں سکتے۔ حضرات، آپ لوگوں کے سامنے حافظ محمد فرقان صاحب جو بہت ہی اچھے انداز میں نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے، اپنا خطابت کرنے کے لیے حافظ محمد اطہر نوری جلال پوری کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں لوگوں کے ساتھ۔ خطابت کی دنیا پہ ہے حکمرانی، خطابت کی دنیا پہ ہے حکمرانی، دلوں کو جگاتی ہے سحر البیانی۔ خطابت کی دنیا پہ ہے حکمرانی، دلوں کو جگاتی ہے سحر البیانی۔ رضا ان کی تقریر پر ہے یقیناً، رضا ان کی تقریر پر ہے یقیناً، گلوں کا تبسم کلی کی جوانی، گلوں کا تبسم کلی کی جوانی۔ جو امتحانی محبت میں ڈالے جاتے ہیں، جو امتحانی محبت میں ڈالے جاتے ہیں، انہی کے نیزوں پہ بچے اچھالے جاتے ہیں۔ جو امتحانی محبت میں ڈالے جاتے ہیں، انہی کے نیزوں پہ بچے اچھالے جاتے ہیں۔ حسین و قاسم و عباس شیر خوار اصغر، حسین و قاسم و عباس شیر خوار اصغر، علی کے گھر میں فقط شیر پالے جاتے ہیں، علی کے گھر میں فقط شیر پالے جاتے ہیں۔ حضرات، حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت سے کر لیا جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن شہیدان کربلا، حق حسین یا حسین، حق حسین یا حسین، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون۔ صدق الله العظيم، والحمد لله رب العالمين۔ منبر نور پر جلوہ بار حافظ و قاری محمد فرقان صاحب، حافظ و قاری محمد سراج صاحب اور حضرت مولانا محمد دانش صاحب اور نوجوان ساتھیوں اور بزرگوں، پردے میں بیٹھ کر سننے والی میری ماں اور بہنیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آئیے کچھ سننے اور سنانے سے قبل سب سے پہلے
अपने आका व मौला हुजूर ताजदार मदीना सुरूर क़ल्ब व सीना अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में झूम झूम कर दुरूद शरीफ का नजराना अक़ीदत पेश करने पढ़े बावाज़ बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना सफ़ीना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आज की शब आशूरा की शब है और आशूरा का जो दिन है वो शहादत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दिन है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को करबला की सरजमी पर शहीद किया गया। आखिर शहादत इमाम हुसैन का फ़लसफ़ा क्या है? आखिर शहादत इमाम हुसैन का फ़लसफ़ा क्या है? यानी फ़लसफ़े शहादत हुसैन क्या है? सिर्फ वाक़यात सुन लेने से या आँखों से आंसू बहा लेने से फ़लसफ़े शहादत हुसैन समझ में नहीं आएगा। अगर फ़लसफ़े शहादत हुसैन समझना है तो हम और आपको अजमेर की सरज़मी पर चलना पड़ेगा। हम और आपको अजमेर की सरज़मी पर चलना पड़ेगा और आले नबी औलादे अली से पूछना पड़ेगा। आले नबी औलादे अली से पूछना पड़ेगा कि आखिर इमाम अली मकाम की शहादत का फ़लसफ़ा क्या है। तो मेरे मुसलमान भाइयों, जब मैंने तसव्वुर की दुनिया में हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी अलैहिर्रहमा से पूछा कि आखिर इमाम अली मकाम की शहादत का फ़लसफ़ा क्या है, तो मेरे मुसलमान भाइयों जवाब आया, शाह अस्त हुसैन, शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन, दी पना अस्त हुसैन, सरदाद नदाद दर दस्ते यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाह अस्त हुसैन। यानी इमाम अली मकाम जो हैं वो ला इलाहा की बुनियाद है। इमाम अली मकाम ला इलाहा की बुनियाद है। ये किसने बताया? हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ अलैहिर्रहमा ने बताया। अब यहाँ से ये समझ में आ गया कि शहादत इमाम हुसैन क्या है, क्या है फ़लसफ़ा, क्या है आपकी शहादत का? यही है कि आपने अपने सर को जो कटाया है करबला की सरजमी पर, तो वो दुनिया के लिए नहीं बल्कि अपने नाना की शरीयत को बचाने के लिए कटाया है। अपने नाना की शरीयत को बचाने के लिए कटाया है। और मेरे मुसलमान भाइयों, किसी शायर ने और क्या खूब कहा है, कलमे तौहीद है, कलमे तौहीद है तेरी शहादत ए हुसैन, कलमे तौहीद है तेरी शहादत ए हुसैन, तू ना होता तो ना रह जाती सदाकत ए हुसैन, तू ना होता तो ना रह जाती सदाकत ए हुसैन, तेरी कुर्बानी ने जिंदा कर दिया इस्लाम को,
तेरी कुर्बानी ने जिंदा कर दिया इस्लाम को, वो रहेगा ता अबद तेरी बदौलत ए हुसैन। यानी अब इस्लाम जो है क़यामत तक रहेगा, कोई इस्लाम को मिटा नहीं सकता, क्योंकि इस्लाम के खिलाफ जो उठने वाला फितना था उसका जो है सर इमाम हुसैन ने अपनी शहादत से कुचल दिया। अब जब जब भी इस्लाम के खिलाफ कोई फितना उठेगा तो सीरत इमाम अली मकाम पर चलने वाला गुलाम हुसैन अपने आका की सीरत पर अमल करते हुए उस फितने का सर कुचल देगा, उस फितने का सर कुचल देगा। अब मेरे मुसलमान भाइयों और आगे देखो, तालिबाने मंजिल अमन व सुकून के वास्ते तेरी कुर्बानी हुई शम्ए हिदायत ए हुसैन, तेरी कुर्बानी हुई शम्ए हिदायत ए हुसैन। हाल मेरा कुछ भी हो, हाल मेरा कुछ भी हो, मेरा अकीदा है यही, हाल मेरा कुछ भी हो, मेरा अकीदा है यही, बख्शवाएगी तेरी मोहब्बत ए हुसैन, बख्शवाएगी, बख्शवाएगी मुझे तेरी मोहब्बत या हुसैन। तो आइए एक मरतबा और दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना सफ़ीना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम। मेरे मुसलमान भाइयों, दुनिया के हिसाब से दुनिया के अंदर दो तरह के इंसान पाए जाते हैं। दुनिया के अंदर दुनिया के हिसाब से दो तरह के इंसान पाए जाते हैं, एक मुसलमान और दूसरे नंबर पर काफिर। अब काफिरों के अंदर भी कई किस्में हैं, यानी कई तरह के काफिर होते हैं, और उनमें सबसे बदतर यानी सबसे बुरे काफिर जो है वो मुर्तद हैं। मुर्तद सबसे खराब दर्जे में है, यहाँ तक कि उनको जीने का भी हक नहीं है, उनको जीने का भी हक नहीं है। और दूसरी किस्म के लोग मुसलमान हैं। अब मुसलमानों के अंदर भी कई दर्जात हैं, मुसलमानों के अंदर भी कई दर्जात हैं, और तमाम मुसलमानों में जो सबसे पहले नंबर पर जिसका नंबर आता है, यानी तमाम मुसलमानों में जो सबसे पहले नंबर पर हैं वो हम सब के आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम है। अब मेरे आका के बाद रसूल यानी रसूलों की जमा तमाम रसूल जो हैं वो दूसरे नंबर पर है। अब रसूलों के बाद अंबिया इकराम यानी नबीईन की जमाअत, नबीईन है। उसके बाद इस तरीके से सिलसिला चलता चला आ रहा है, चलता चला आ रहा है, यहाँ तक कि शुहदा तक दर्जों की फहरिस्त पहुँचती है। सबसे पहले नंबर पर हमारे आका और सबसे आखिर में शुहदा की फहरिस्त, वलियों की फहरिस्त, इस तरीके से तमाम लोगों की फहरिस्तें हैं, और हर किसी के बाद किसी का मकाम है। यानी हमारे यहाँ एक तरतीब है कि पहले नंबर पर कौन, दूसरे नंबर पर कौन, तीसरे नंबर पर कौन, और हम अहले सुन्नत व जमाअत उसी तरतीब के हिसाब से उसके मकाम को मानते हैं, उसके दर्जे को मानते हैं। ऐसा नहीं कि हम लोग सबको काट कर किसी एक को पकड़ ले और उसी को सबसे बुलंद कर दे। हम लोगों का ये तरीका, अहले सुन्नत का ये तरीका नहीं है, बल्कि कुरान और हदीस ने जो जिसका मकाम बयान किया है, हम अहले सुन्नत व जमाअत उसको उसी मकाम पर रखते हैं और उसी हिसाब से मानते हैं। अब मेरे मुसलमान भाइयों, अब मैं कहना क्या चाहता हूँ कि नबी
کس کو کہتے ہیں؟ پہلے یہ ہم سمجھ لیں، نبی جو ہے جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی ہے اس کو نبی کہا جاتا ہے، اس کو نبی کہا جاتا ہے۔ اور کوئی بھی انسان نہ عبادت و ریاضت سے وہ نبی نہیں بن سکتا، جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے چنا وہی نبی ہوگا۔ یعنی کوئی انسان اپنے عمل سے نبی کے درجے پر نہیں پہنچ سکتا۔ اور اب میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تو واضح کر دیا کہ میں خاتم النبیین بن کر آیا ہوں، یعنی میرے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو اب معلوم کیا ہوا کہ ہمارے آقا کے بعد کسی کو ہم اور آپ نبی نہیں مان سکتے، کوئی اور نبی نہیں ہو سکتا۔ ہمارے آقا آخری نبی بن کر دنیا میں تشریف لے آئے، اب کوئی نبی نہیں ہو سکتا۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، اولیاء یعنی ولی اور شہید، ولی اور شہید یعنی صدیقین اور صلحاء، صدیقین اور صلحاء جو ہے وہ انسان بن سکتا ہے۔ صدیقین اور صلحاء یعنی ولی جو ہے وہ بن سکتا ہے، مگر بہت ہی مشکل ہے، مگر بہت ہی مشکل ہے۔ اور اسی طریقے سے شہید جو ہے وہ آسان بھی ہے اور مشکل بھی ہے، یعنی شہید ہونا آسان بھی ہے اور مشکل بھی ہے۔ مشکل اس حساب سے ہے کہ ہم اور آپ کو اپنی جان بہت پیاری ہے، مشکل اس حساب سے ہے کہ ہم اور آپ کو اپنی جان بہت پیاری ہے، اس لیے ہم کبھی ایسے کام میں نہیں کود سکتے، ایسے مقام پر نہیں جا سکتے کہ جو راستہ جو ہے اللہ کی طرف جانے والا ہو اور ہم کو یہ معلوم ہو کہ اس راستے پر اگر ہم جائیں گے تو میری جان جو ہے چلی جائے گی، میرا سر میرے جسم سے جدا ہو جائے گا۔ کیوں نہیں جائیں گے؟ اس لیے کہ ہم کو ہماری جان بہت پیاری ہے۔ تو یہاں سے یہ معلوم ہو گیا کہ شہید ہونا یعنی شہادت کے مقام پر فائز ہونا مشکل بھی ہے اور آسان بھی ہے۔ اب آسان کتنا ہے دیکھو میرے مسلمان بھائیو، آسان تو اتنا ہے کہ اگر تلوار جو ہے آپ کی گردن سے گزری، تلوار آپ کے گردن سے گزری اور آپ کی گردن آپ کے جسم سے جدا ہوئی، آپ شہادت کے مقام پر فائز ہو گئے، آپ شہادت کے مقام پر فائز ہو گئے۔ اور جب آپ شہادت کے مقام پر فائز ہو جائیں گے تو جو آپ کو نہیں جانتا تھا کبھی، وہ بھی آپ کو جاننے لگے گا، وہ بھی آپ کو ماننے لگے گا۔ مثال میں آپ کو ایک دے دیتا ہوں۔ 1934 میں یعنی ہندوستان اور پاکستان بنگلہ دیش کے بٹوارے کے پہلے کا یہ واقعہ ہے۔ ایک غازی ایسا اسی ہندوستان کا گزرا ہے جس کا نام عبدالقیوم ہے، جس کا نام عبدالقیوم ہے۔ وہ کام کیا کرتا تھا؟ وہ ایکا چلایا کرتا تھا اور بہت ہی غریب آدمی تھا، بہت ہی غریب آدمی تھا۔ اس کے پاس وہی ایک گھوڑا تھا جس کی وجہ سے اس کے اخراجات چلتے تھے، اور اس کو جو ہے کوئی نہیں جانتا تھا، یہاں تک کہ اس کے گاؤں والے بھی اس کو اچھی طریقے سے نہیں جانتے تھے۔ یہاں تک کہ میرے مسلمان بھائیوں، ایک دن اس کے کان میں یہ خبر پہنچی کہ لاہور کی عدالت میں ایک مقدمہ چل رہا ہے، اور وہ مقدمہ اس لیے چل رہا ہے کہ ایک بدبخت نے اپنی کتاب میں نبی کی شان میں گستاخی کر دی ہے، اور اس بدبخت کے خلاف ابھی تک عدالت میں بیٹھنے والے قاضی جو ہیں وہ فیصلہ نہیں دے رہے ہیں، اس کو موت کی سزا نہیں سنا رہے ہیں۔ اس کے کان میں جب یہ خبر پہنچی، یہ سیدھا اپنے
एक्के को लेकर वहाँ पर पहुँच गया, यानी ये अपनी इस गाड़ी को लेकर वहाँ पहुँचा और बहुत ही शान के साथ अदालत के अंदर दाखिल हुआ। और दाखिल होने के बाद उसने क्या देखा कि कटघरे में वो बदबख्त खड़ा है। इसने फौरन चाकू निकाला और उस पर वार करके उसको ज़ख्मी कर दिया, उसको जहन्नम में पहुंचा दिया। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, कल तक तो इसको कोई नहीं जानता था, मगर जैसे ही इसने नबी की मोहब्बत में एक गुस्ताखे नबी को मारा, एक गुस्ताखे नबी को जहन्नम में पहुंचाया, दुनिया के अंदर हर इंसान की ज़बान पर यही नारा गूंजने लगा, गाजी अब्दुल क़य्यूम जिंदाबाद, गाजी अब्दुल क़य्यूम जिंदाबाद। और मेरे मुसलमान भाइयों, उसने ऐसा करने के बाद अदालत से वो भागा नहीं, बल्कि उसने अपनी गिरफ्तारी दे दी। अब जो इसकी तरफ से बड़े बड़े वकील आए, सब ने कहा कि अपना बयान, सिर्फ तुम अपना बयान बदल दो, हम तुमको बचा लेंगे, तुम्हारी फांसी नहीं होगी। अब इसकी मोहब्बत के जज्बात को देखो, इसने साफ वाज़े तौर पर कहा कि मैंने ये जो काम किया है नबी की मोहब्बत में किया है, मैंने दुनिया के लिए नहीं या शोहरत के लिए नहीं, दौलत के लिए नहीं, बल्कि अपने आका को राज़ी करने के लिए, अपने आका के रब को राज़ी करने के लिए मैंने ये काम किया है। मैं किसी भी कीमत पर अपना बयान नहीं बदल सकता। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, गाजी अब्दुल क़य्यूम को फांसी हो जाती है, और जब आपको फांसी हो गई तो तारीख के अंदर ऐसा नमाज़े जनाजा लाहौर की किसी तारीख में नहीं मिलता कि उस वक्त 1934 के अंदर गाजी अब्दुल क़य्यूम के जनाजे में 25 लाख मुसलमान शामिल हुए थे। गाजी अब्दुल क़य्यूम के जनाजे में 25 लाख लोग, जो कल तक उसके आस पड़ोस वाले जिसको नहीं जानते थे, आज ये उम्मत मोहम्मदिया कैसे गाजी अब्दुल क़य्यूम को जान गई। अब एक हदीस पाक सुनो। मेरे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला जिससे मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला जिससे मोहब्बत करता है तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से कहता है कि ए जिब्रील, मैं फ़लाँ शख्स से मोहब्बत करता हूँ, ऐ जिब्रील तू भी उस शख्स से, उस इंसान से मोहब्बत कर। अब जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को ये मालूम हो गया कि अल्लाह ताला फ़लाँ शख्स से मोहब्बत करता है, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी करने लगते हैं। अब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम फ़रिश्तों की जमात में ये ऐलान कर देते हैं कि ऐ फ़रिश्तों, ऐ नूरी मखलूकों, सुनो सुनो, फ़लाँ शख्स से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, तुम भी मोहब्बत करो। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ये ऐलान किया कि फ़लाँ शख्स से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, तो मेरे मुसलमान भाइयों, तमाम फरिश्ते भी उस शख्स से, उस इंसान से मोहब्बत करने लगते हैं। और यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, वही फरिश्ते अहले ज़मीन को भी बाखबर कर देते हैं कि ऐ इंसानों, फ़लाँ शख्स से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है। यहाँ तक कि इंसानों के भी दिलों में उसकी मोहब्बत आ जाती है। यही वजह थी कि अल्लाह ताला ने पूरे रूए ज़मी के अंदर रहने वाले मुसलमानों के दिलों में गाजी अब्दुल क़य्यूम की मोहब्बत डाल दी थी, और दुनिया के कोने से लोग चल चल
کر جو ہے لاہور کی سرزمین پر پہنچ گئے تھے غازی عبدالقیوم کے جنازے میں، اور 25 لاکھ لوگوں نے نماز جنازہ کو ادا کیا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، اس سے معلوم کیا ہوا کہ شہادت بہت آسان ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ شہادت بہت آسان ہے۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، ایک فلسفہ سمجھو کہ آخر وجہ کیا ہے کہ ماہ محرم الحرام کا جب جب چاند نکلتا ہے، یعنی جب بھی ماہ محرم الحرام آتا ہے، دنیا کے اندر جہاں پر بھی مسلمان رہتے ہیں وہ ذکر حسین یعنی امام حسین کو یاد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آخر وجہ کیا ہے؟ حضرت امام حسین کی شہادت 61 ہجری میں ہو گئی، اور آج تک ذکر حسین ہوتا ہے، امام علی مقام کے اس واقعے کو یاد کیا جاتا ہے۔ آخر اس میں حکمت کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ ایسے اگر آپ دیکھا جائے تو تعداد کے حساب سے بہت سے ایسے واقعات ہیں جو آپ کو تاریخ کے اندر ملیں گے، تعداد کے حساب سے بہت ہی زیادہ ہے۔ اگر ظلم و ستم کے حساب سے دیکھا جائے کہ جو کربلا کی سرزمین پر ظلم و ستم ہوا تھا، اس سے کہیں زیادہ اور موقع پر بھی آپ کو مل جائے گا۔ جیسے آپ مثال کے طور پر دیکھ لیں، فلسطین کی تاریخ جب آپ اٹھا کر دیکھیں گے، جس میں مسلمانوں کو اتنا بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا ہے کہ فلسطین کی گلیوں میں جو ہے خون کی ندیاں بہہ رہی تھی، لاکھوں کی تعداد میں بچوں کو نیزے پر اچھال دیا گیا تھا، گولی کا نشانہ بنا دیا گیا تھا، اور بے شمار عورتوں کو بیوہ بنایا گیا تھا۔ مگر آپ سوچو، کیا کسی مسلمان کو یہ واقعہ یاد ہے؟ اگر یہ واقعہ محفوظ اگر کہیں پر ہے تو صرف تاریخ کے اندر محفوظ ہے، نہ اس تاریخ پر کوئی پروگرام کرتا ہے یا نہ ان کی کوئی یاد مناتا ہے۔ اب اسی طریقے سے بغداد کا معاملہ اٹھا لے، جب ہلاکو خان نے بغداد پر حملہ کیا تھا تو وہاں پر بھی بے شمار مسلمان شہید ہوئے تھے، وہاں پر بھی خون کی ندیاں بہی تھی، مگر کوئی مسلمان اس تاریخ کو یاد نہیں کرتا، کوئی مسلمان اس تاریخ کو یاد نہیں کرتا۔ آپ یہ تو بغداد اور فلسطین کی بات تھی، آپ اپنے ہندوستان کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں کہ گجرات کی سرزمین پر 1-2 مسلمان نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں مسلمان کو شہید کیا گیا تھا، بچوں کو شہید کیا گیا تھا، عورتوں کو بیوہ بنایا گیا تھا۔ کیا کوئی مسلمان کبھی اس تاریخ پر کوئی پروگرام کرتا ہے؟ کبھی اس تاریخ کو کوئی مسلمان یاد کرتا ہے؟ تو میرے مسلمان بھائیوں، آخر وجہ کیا ہے کہ معرکہ کربلا ہر سال بیان ہوتا ہے، معرکہ کربلا ہر سال سنا جاتا ہے، مگر ان تاریخ کو یاد نہیں کیا جاتا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں سنو، وجہ کیا ہے کہ اگر فلسطین کا معاملہ پیش آیا تھا تو وہ زمینی معاملہ تھا، اگر بغداد کا معاملہ پیش آیا تھا تو اہل بغداد کے اعمال کی وجہ سے وہ معاملہ پیش آیا تھا، اگر گجرات میں معاملہ پیش آیا تھا تو اہل گجرات کے اعمال کا نتیجہ تھا۔ تو اب معلوم کیا ہوا میرے مسلمان بھائیوں کہ جو جنگ اعمال یا زمین کی وجہ سے ہوتی ہے اس کو لوگ بھول جاتے ہیں، وہ جنگ صرف تاریخوں میں محفوظ رہتی ہے، اور جو جنگ دین کے لیے لڑی جاتی ہے، جو جنگ تحفظ ناموس رسالت کے لیے لڑی جاتی ہے، جو جنگ نظام شریعت کے لیے لڑی جاتی ہے، وہ جنگ ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں یاد رہتی ہے اور اس کی تاریخ کو لوگ ہمیشہ یاد کرتے رہتے ہیں۔ یہ فلسفہ ہے میرے مسلمان بھائی۔ یہی وجہ ہے کہ امام حسین کا ذکر
ہمیشہ لوگ کرتے رہتے ہیں، ہمیشہ، کیونکہ امام علی مقام نے یزیدیت کو مٹایا تھا۔ اور یزیدیت کو کیوں مٹایا؟ کیونکہ یزید جو تھا وہ شرابی تھا۔ یا بہت غور سے میری بات سننا، یزید جو تھا وہ شرابی تھا، فاسق تھا، فاجر تھا، بے نمازی تھا، ناچ گانے کی محفلوں میں بیٹھتا تھا، ناچ گانے دیکھتا تھا، جوا شراب اس کی حکومت میں عام ہو چکا تھا۔ اور اس نے یعنی یزید پلید نے ماں بہن بیٹی سے نکاح جائز قرار دے دیا تھا۔ اور یہی تک نہیں بلکہ جو مال غنیمت ہوتا ہے یعنی جو خزانہ ہوتا ہے، اس نے اس کو اپنی پراپرٹی سمجھ لیا تھا، یعنی اپنا ذاتی مال اس نے سمجھ لیا تھا۔ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ہم کو تعلیم دی تھی، یعنی جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کر کے آگے اس معاملے کو بڑھایا تھا، پھر اس کے بعد حضرت عمر نے اسی معاملے کو مضبوطی سے پکڑ کے اور آگے بڑھایا۔ پھر اسی معاملے کو جب حضرت عمر فاروق اعظم نے حضرت عثمان غنی تک پہنچایا، حضرت عثمان غنی نے حضرت علی تک پہنچایا، حضرت علی نے امام حسین تک پہنچایا۔ یہی سلسلہ میرے مسلمان بھائیوں چلتا رہا، مگر جب یزید بیٹھا ہے تو اس نے نظام شریعت کو بدلنے کی کوشش کی، اس نے نظام شریعت کو بدلنے کی کوشش کی، اس نے شراب کو حرام قرار دے، اس نے شراب کو حلال قرار دے دیا، اس نے ماں بہن بیٹی کا نکاح حلال قرار دے دیا، ناچ گانے کو حلال قرار دے دیا، اور اس نے نماز کی اہمیت کو ختم کر دیا، قرآن کی تلاوت کی اہمیت کو ختم کر دیا، قرآن کے قانون کو اس نے مٹانے کی کوشش کی۔ تو اب دیکھو میرے مسلمان بھائیوں، جب یزید نے ایسا نظام قائم کرنے کی کوشش کی تو امام علی مقام حق کا پرچم لے کر کربلا کی سرزمین پر پہنچ گئے اور کہا کہ اے یزیدیوں کان کھول کر سن لو، میں جب تک رہوں گا تم کو جو ہے نظام شریعت بدلنے نہیں دوں گا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، امام علی مقام عظیمت پر ڈٹ گئے اور یہاں تک ڈٹ گئے کہ اگر آپ کے بیٹے علی اصغر قربان ہو گئے آپ کو پرواہ نہیں ہے، اگر فکر ہے کسی چیز کی تو نظام شریعت کی ہے۔ آپ کا جوان بیٹا علی اکبر قربان ہو گیا، آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہے۔ آپ کے بھائی کا بیٹا حضرت قاسم قربان ہو گئے مگر آپ کو فکر نہیں ہے۔ یہاں تک کہ میرے مسلمان بھائیوں، آپ کے اہل خانہ کے بہت سے لوگ قربان ہو گئے، آپ کے عزیز و اقارب قربان ہو گئے، مگر آپ کو فکر اگر کسی چیز کی ہے تو نظام شریعت کی ہے۔ یہاں تک کہ آپ نے امام علی مقام نے اپنے سر کو دے کر نظام شریعت کو بچا لیا اور یزیدیت کو قیامت کے لیے مٹا دیا۔ یا حسین یا حسین اسی لیے خواجہ غریب نواز علیہ الرحمہ نے کہا کہ امام علی مقام دین کی بنیاد ہے، لا الہ کی بنیاد ہے۔ اب قیامت تک یزیدی کبھی ابھر نہیں سکتے، کیونکہ امام علی مقام نے ان کے ظلم و ستم پر، ان کے تمام کاموں پر حق کی مہر لگا کے ان کے ظلم و ستم کو بند کر دیا۔ اب جب بھی دنیا کے اندر
कोई निज़ाम शरीयत से टकराने की कोशिश करेगा तो कोई ना कोई गुलाम हुसैन ज़रूर खड़ा होगा और उस यजीद को फिर नीस्त और नाबूद किया जाएगा। अब मेरे मुसलमान भाइयों, एक चीज़ और गौर करना कि हम और आप इमाम आली मकाम से मोहब्बत करने का दावा करते हैं, सब लोग करते हैं। मगर अब देखो, इमाम आली मकाम ने अपने सर को दिया तो किस लिए दिया? नमाज को बचाने के लिए। कितने मुसलमान ऐसे हैं नमाज पढ़ते? शराब को बंद करने के लिए, मगर बहुत से लोग आज शराब पी रहे हैं। इस तरीके की तमाम बुराइयां जो यजीद के अंदर मौजूद थी और इमाम अली मकाम ने उसको बंद करने के लिए, उसको वहीं पर दफन करने के लिए अपने सर को दे दिया। मगर आज उन्हीं का नाम लेकर हम और आप उनके दामन को नहीं थामे हुए हैं। मेरे मुसलमान भाइयों, सोचो, ये मोहब्बत का झूठा दावा है। अगर हम मोहब्बत का दावा करते हैं तो उनकी सीरत को भी हमको पकड़ना होगा, उनकी सीरत पर भी हमको अमल करना होगा, उनके दामन को भी हमको पकड़ना होगा। अब मेरे मुसलमान भाइयों, दो आयत करीमा मैं शहीद के बारे में पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशउरून बल अहयाउ वलाकिन ला तशउरून। जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाएं उन्हें मुर्दा ना कहो, बल्कि वो ज़िंदा है, तुमको शऊर नहीं। और दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया, वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून। ऐ महबूब, आप फरमा दीजिए, जो अल्लाह की राह में कत्ल हो गए उनको मुर्दा गुमान भी ना करो, बल्कि वो ज़िंदा हैं, उनको अल्लाह की तरफ से रिस्क मिलता है। अब इन दोनों आयत करीमा से ये मालूम हो गया कि जो अल्लाह की राह में शहीद होता है वो ज़िंदा होता है और उसको ना कोई मुर्दा गुमान कर सकता है और ना मुर्दा कह सकता है। अल्लाह ताला ने दोनों चीज़ों पर पाबंदी लगा दी कि ना तुम उसके बारे में मुर्दा सोचो और ना उसको मुर्दा कहो। तो अब मेरे मुसलमान भाइयों, मालूम क्या हुआ? इमाम अली मकाम आज भी जिंदा है। इमाम अली मकाम आज भी जिंदा है और कल भी जिंदा रहेंगे। हमेशा इमाम अली मकाम जिंदा रहेंगे। इसीलिए मेरे मुसलमान भाइयों, हम जिंदों का मातम नहीं करते। इसीलिए हम जिंदों का मातम नहीं करते, क्योंकि हमारे हुसैन जिंदा हैं और हमेशा जिंदा रहेंगे। जिंदों का मातम नहीं किया जाता। अब मेरे मुसलमान भाइयों, मैंने जो वाक़यात करबला कल जहाँ तक बयान किया था उसमें कड़ी और जोड़ना चाहता हूँ। आइए एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना सफ़ीना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। कूफा की सरजमी पर हज़रत इमाम मुस्लिम को शहीद कर दिया गया और आपकी लाशे मुबारका को यजीदियों ने, कूफियों ने घसीटते हुए ले जाकर कूफा के चौराहे पर लटका दिया और कई दिनों तक आपकी लाशे मुबारका जो है कूफा के चौराहे पर लटकती रही। मगर इन बदबख्त कोफियों, बुज़दिल कोफियों के अंदर इतनी हिम्मत ना हुई कि इमाम मुस्लिम के लाशे मुबारका को उतार कर ला के गुस्ल देकर, कफन देकर दफन कर दी। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों,
अभी कूफियों के तलवार से खून खुश्क नहीं हुआ था, उनके जज्बात ठंडे नहीं हुए थे, उनकी प्यास नहीं बुझी थी कि इतने में कूफा की गलियों में ये ऐलान होने लगा। इब्ने ज़ियाद की तरफ से मुनादी ये ऐलान करने लगा कि मुस्लिम के साथ उनके दो छोटे छोटे बच्चे भी आए थे कूफा के अंदर, जिनका नाम मोहम्मद और इब्राहीम है, जिनका नाम मोहम्मद और इब्राहीम है। बड़े बेटे का नाम मोहम्मद, जिसकी उम्र जो है 8 साल है, और छोटे बेटे का नाम इब्राहीम है, जिनकी उम्र 6 साल है। 8 साल और 6 साल। अब जब मुनादी ने ये ऐलान किया कूफा की गलियों के अंदर कि ऐ कूफियों सुन लो, जो बच्चे मुस्लिम के साथ आए थे फौरन उन बच्चों को इब्ने ज़ियाद के हवाले कर दिया जाए, उन बच्चों को इब्ने ज़ियाद के हवाले कर दिया जाए। अगर किसी ने उन बच्चों को इब्ने ज़ियाद के हवाले न किया और अपने घर में रखा और जासूसों के ज़रिए से अगर इब्ने ज़ियाद को ये मालूम हो गया तो उसको जो है कूफा के चौराहे पर कत्ल करके लटका दिया जाएगा। कूफा के चौराहे पर कत्ल करके लटका दिया जाएगा। और जो इमाम मुस्लिम के लड़कों को, बच्चों को गिरफ्तार करवाएगा उसको बहुत ही ज़्यादा मालो दौलत दिया जाएगा। अब मेरे मुसलमान भाइयों, जब ये खबर काजी शुरीह, ये जो है मुहिब्बे अहले बैत है, यानी अहले बैत से मोहब्बत रखने वाले हैं, और इन्हीं के पास दोनों बच्चे भी मौजूद हैं। जब हज़रत मुस्लिम ने कूफा के हालात को देखा था कि कूफियों ने मेरा साथ छोड़ दिया है, तो आपने दोनों बच्चों को इनके मकान पर छोड़ दिया था। अब जब काजी शुरेह के कान से ये आवाज़ टकराई, अब आपके सीने में दिल धड़कने लगा, आपके सीने में दिल धड़कने लगा, क्योंकि आपने इमाम मुस्लिम के हाल को देख लिया था कि इमाम मुस्लिम को बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया, मगर कोई कूफी उनकी हिमायत के लिए नहीं आया। इसीलिए उनको ये डर सताने लगा कि अगर किसी भी तरीके से भी इब्ने ज़ियाद को मालूम हो गया तो इब्ने ज़ियाद इन दोनों बच्चों को शहीद कर देगा, कत्ल कर देगा। तो अब मेरे मुसलमान भाइयों, काजी साहब बहुत ही और सोचो विचार में पड़ गए। तो आपने पता किया कि आज की रात ही में एक काफिला जो है मदीना मुनव्वरा जाने वाला है। आपको ये खबर मिल गई कि आज ही की रात में एक काफिला जो है मदीना मुनव्वरा जाने वाला है। आपने अपने बेटे को हुक्म दिया कि जिसका नाम असद है, असद से आपने कहा कि इन दोनों बच्चों को आज ही रात में कादिसिया के रास्ते पर तुम लेके चले जाना, और जो काफिला मदीना मुनव्वरा जाने वाला है उन काफिले में से किसी मुहिब्बे अहले बैत को पकड़कर इन दोनों बच्चों को उनके हवाले कर देना, ताकि ये दोनों बच्चे इस काफिले के साथ मदीना मुनव्वरा पहुंच जाए। अब मेरे मुसलमान भाइयों, जब कूफा के अंदर तारीखी छा गई, अंधेरा हर तरफ हो गया, तो काजी साहब ने अपने बेटे को हुक्म दिया कि अब इनको लेकर जाना तुमको है। अभी दोनों बच्चों को कुछ मालूम नहीं है कि मेरे बाबा के साथ क्या हाल पेश आया, क्या वाक़यात पेश आया। दोनों बच्चे इत्मीनान के साथ काजी साहब के मकान पर हैं और खाने पीने के बाद सो रहे हैं। इतने में काजी साहब ने दोनों बच्चों को बेदार किया, और बेदार करने के बाद दोनों बच्चों को अपने सीने से लगा लिया, और लगाना था कि आपकी आंखों से आंसू बहने लगे। जब आंसू बहने लगे तो बच्चों
बच्चों ने पूछ लिया कि अरे काजी साहब आखिर बात क्या है, आखिर वजह क्या है कि आज आपकी आंखों से बेअख्तियार आंसू निकल रहा है, आखिर वजह क्या है और आप हमारे सरों पर इस तरीके से हाथों को फेर रहे हैं जैसे हमारे ख़ानदान में, जैसे हमारे घरों में यतीमों के हाथों पर, यतीमों के सरों पर हाथ फेरा जाता है। कहीं हमारे बाबा जान कूफा के अंदर शहीद तो नहीं हो गए, कहीं कोई मामला उनके साथ पेश तो नहीं आ गया। अब मेरे मुसलमान भाइयों, यही काजी साहब हैं जो अब धाड़े मार मार कर रो रहे हैं। बच्चों की जब भोली भाली सूरतों को देखते हैं और मीठी मीठी उनकी बातों को सुनते हैं तो काजी साहब बहुत ही ज़्यादा रोते हैं, धाड़े मार मार कर रोते हैं। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, काजी साहब ने दोनों बच्चों को अपने सीने से खूब लगाया और प्यार किया। प्यार करने के बाद कहा कि हाँ बच्चों, तुम्हारे बाबा जान को इन कूफियों ने बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया। अब मेरे मुसलमान भाइयों, दोनों बच्चों को जब ये खबर मिली, दोनों बच्चे भी रोने लगे। जब दोनों बच्चे रोने लगे तो काजी साहब ने कहा कि ऐ बच्चों रो मत, क्योंकि इस वक्त कूफा के दीवारों के भी कान हो चुके हैं। इस वक्त कूफा के दीवारों के भी कान हो चुके हैं। मतलब क्या कि जासूस जो है वो गली गली तलाश कर रहे हैं तुम दोनों को। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी आवाज़ उनके कानों तक पहुंच जाए और जब आवाज़ पहुंच जाएगी तुम मुसीबत में गिरफ्तार हो जाओगे। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, मोहम्मद और इब्राहीम के वालिदे मोहतरम इमाम मुस्लिम की शहादत तो हो गई, मगर दोनों बच्चे इतने मजबूर आज हैं कि वो खुलकर रो भी नहीं पा रहे, वो खुलकर रो भी नहीं पा रहे हैं। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, अब यही दोनों बच्चे जो कल तक अपने बाबा की गोद में खेला करते थे, अपने माँ के आंचल में सोया करते थे, अब यही बच्चे आज ऐसी मंजिल पर पहुँच चुके हैं। देखो मेरे मुसलमान भाइयों, काजी साहब के बेटे ने, काजी साहब के लड़के ने, असद ने दोनों बच्चों को लिया और कादिसिया के रास्ते पर पहुँच गए। अब जब दोनों बच्चे कादिसिया के रास्ते पर पहुँचते हैं तो मालूम क्या होता है कि काफिला जा चुका है। मालूम क्या हुआ? काफिला जा चुका है। तो असद ने कहा कि देखो, क्योंकि देखने में ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे वहीं पर अभी गर्दो गुबार उड़ रहा है और काफिला वहीं पर पहुंचा हुआ है। तो मेरे मुसलमान भाइयों, असद ने दोनों बच्चों से कहा कि देखो वहीं पर गर्दो गुबार उड़ रहा है, अभी काफिला वहीं पर पहुंचा है, तुम दोनों दौड़ कर जाओ और काफिले के साथ मिल जाओ। अब मेरे मुसलमान भाइयों, जो बच्चे रात में कभी निकला नहीं करते थे अपने घर से, जो बच्चे बगैर उंगलियों के सहारे के अपने नाना जान के रोज़े मुबारक पर नहीं जाया करते थे, आज उन्हीं बच्चों को रात की तारीकी में तने तन्हा कादिसिया के रास्ते पर, कादिसिया के रास्ते पर, उस रास्ते पर जो रास्ता मदीना मुनव्वरा जाता है, उस रास्ते पर तने तन्हा दौड़ना पड़ रहा है। सोचो मेरे मुसलमान भाइयों, 8 साल का बच्चा और 6 साल का बच्चा रात के अंदर अपने घर से बाहर नहीं निकलता, मगर इस आले नबी के हाल को देखो, मोहम्मद और इब्राहीम के हाल को देखो कि इनके सामने मुसीबत का कैसा पहाड़ आकर खड़ा हो गया है कि ना माँ की ममता है, ना बाप का प्यार है। तने तन्हा सफर करके मदीना मुनव्वरा जाने का इरादा है। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, यही बच्चे जब दौड़ना शुरू करते हैं, दौड़ना शुरू करते हैं, दौड़ते चले जा रहे हैं, दौड़ते चले जा रहे हैं, मगर जो गर्दो गुबार दिख रहा था वो मंजिल नहीं मिल रही है, काफिला नहीं मिला। और
یہ بچے پوری رات چلتے رہے یہاں تک کہ میرے مسلمان بھائیوں پاؤں میں چھالے پڑ گئے، پیروں میں کانٹے چبھ گئے، چلنے کی وجہ سے پیر زخمی ہو چکے ہیں۔ اور جب یہی بچے رات کی تاریکی میں چل رہے ہیں، ہوا کی سنسناہٹ جب دونوں بچوں کے کانوں میں آتی ہے تو دونوں بھائی آپس میں چمٹ جاتے ہیں ڈر کی وجہ سے۔ جب جانوروں کی آواز دونوں بچوں کے کانوں میں جاتی ہے تو دونوں بچے خوف کی وجہ سے آپس میں چمٹ کر اپنے بابا کو یاد کر لیتے ہیں، اپنے نانا کو یاد کر لیتے ہیں۔ مگر میرے مسلمان بھائیوں اب سنو، یہی دونوں بچے پوری رات جو ہے سفر کرتے رہے، مگر دیکھو خدا کو کیا منظور تھا، دیکھو خدا کو کیا منظور تھا کہ ابھی چاند ڈوبا ہوا نہیں ہے، چاندنی زمین پر ابھی بکھری ہوئی ہے اور صبح صادق کا وقت ہے، نہ چاند ڈوبا ہے نہ سورج نکلا ہے، درمیانی حصہ ہے۔ اتنے میں ابن زیاد کے جاسوسوں نے ان دونوں بچوں کو دیکھ لیا، کیونکہ یہ دونوں بچے پوری رات سفر تو کرتے رہے، چلتے رہے، مگر جب انہوں نے تھوڑا سا اجالا ہوا تو کیا دیکھا کہ ہم نے جہاں سے سفر شروع کیا تھا اسی مقام پر موجود تھے، اسی مقام پر موجود ہے۔ اب میرے مسلمان بھائیوں ابن زیاد کے جاسوسوں نے ان دونوں بچوں کو گرفتار کر لیا اور گرفتار کرنے کے بعد ابن زیاد کے پاس لے گئے۔ اب ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان دونوں کو قید کر لیا جائے، جیل میں ڈال دیا جائے۔ اب میرے مسلمان بھائیوں دونوں بچے جو رات بھر چلتے رہے، ایک لمحے کے لیے ان کی آنکھوں میں نیند نہیں آئی تھی، ایک لمحے کے لیے نیند رات میں نہیں آئی تھی۔ اب وہ قید کر دیے گئے ہیں، جیل کے اندر بند کر دیے گئے ہیں۔ مگر میرے مسلمان بھائیوں دیکھو اب اور آگے کہ جو جیل کا داروغہ تھا جس کا نام مشکور تاریخوں میں بتایا جاتا ہے، اور یہ محب اہل بیت تھا، اس نے دونوں بچوں کی بہت عزت کی قدر کی، اور رات کے اندھیرے میں جب دن ختم ہو گیا، رات کے اندھیرے میں اس نے دونوں بچوں کو اپنے گھر لایا، کھانا کھلایا، اور کھانا کھلانے کے بعد دونوں بچوں سے کہا کہ میری اس انگوٹھی کو اپنے پاس رکھ لو اور تم اس راستے سے یعنی قادسیہ کے راستے سے تم قادسیہ چلے جاؤ، اور قادسیہ کے اندر میرا ایک بھائی رہتا ہے، تم اس سے ملنا اور ملنے کے بعد میری اس انگوٹھی کو دکھا دینا، دکھانے کے بعد اس کو اپنا حال بتا کے کہہ دینا کہ مجھ کو مدینہ منورہ پہنچانے کا کوئی انتظام کر دیا جائے۔ اب میرے مسلمان بھائیوں مشکور تو رات کے اندھیرے میں جیل سے نکال کے لا کے کھانا پینا کھلا کے دونوں بچوں کو قادسیہ کے راستے پر چھوڑ دیا۔ اب یہی بچے پھر پوری رات سفر کرتے رہے، جو چھالے پیروں میں پڑے تھے وہ پھوٹ گئے۔ چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے کہتا ہے کہ بھائی اب میرے پیروں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں ایک قدم چل سکوں۔ تو میرے مسلمان بھائیوں مگر بڑا بھائی اپنے چھوٹے بھائی کی ہمت حوصلہ بڑھاتا ہے کہ بھائی بس تھوڑی دور اور اس طریقے سے میرے مسلمان بھائیوں پوری رات دونوں بچے چلتے رہے، مگر پھر جب صبح ہوئی تو دیکھا کیا کہ ہم جہاں سے چلے تھے اسی مقام پر پھر ہیں۔ میرے مسلمان بھائیوں دیکھو تقدیر کا یہ کھیل ہے، جس کی شہادت جہاں پر لکھی ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی بھی طریقے سے وہاں تک پہنچ جاتا ہے۔
اب ان دونوں بچوں کی شہادت کوفہ کے اندر لکھی ہوئی تھی، تو یہ دونوں بچے کیسے کوفہ سے مدینہ منورہ جاتے؟ تو اب یہ دونوں بچے جب صبح ہوئی تو ایک درخت کے کوہ میں دونوں بچوں نے اس کی وجہ سے پناہ لی کہ کہیں پھر کل کی طرح ہم گرفتار نہ ہو جائے۔ اب دونوں بچوں نے جب اس میں پناہ لے لی تو اسی درخت کے قریب میں ایک چشمہ تھا، اس چشمے پر ایک کنیز جو ہے وہ پانی بھرنے کے لیے آئی۔ جب اس نے اپنے سر کو جھکایا تو اس نے پانی کے اندر کیا دیکھا کہ دو تصویریں ہیں، یعنی دونوں بچوں کی تصویر جو ہے پانی کے اندر دکھائی دے رہی تھی۔ تو اس نے پلٹ کر جب دیکھا تو دو بچے بہت ہی پھول کے طریقے سے موجود ہیں۔ اس نے دونوں بچوں سے پوچھا کہ آخر تم لوگ ہو کون؟ تو دونوں بچوں نے ڈرتے ڈرتے بتایا کہ ہم لوگ مسلم بن عقیل کے بیٹے ہیں۔ اب اس کنیز نے فوراً دونوں بچوں کو سمجھایا کہ تم گھبراؤ نہیں، میں بھی محب اہل بیت ہوں، اور جو میری مالکہ ہے وہ بھی محب اہل بیت ہے، اس لیے تم میرے ساتھ چلو اور وہاں پر آرام سے رہو۔ اب اس نے کنیز نے جو ہے دونوں بچوں کو لیا اور لے کر گھر پہنچ گئی، اور جو اس کی مالکہ تھی اس نے بھی دیکھا، بہت خوش ہوئی۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، دونوں بچے دن کے اندر بہت ہی آرام سے رہے، پورا دن جو ہے بہت اچھے طریقے سے گزرا۔ اب جب رات ہوئی تو اسی محب اہل بیت یعنی کنیز کی جو مالکہ تھی اس کا جو شوہر تھا اس کا نام حارث تھا، اور یہ بہت ہی بدبخت انسان تھا۔ اس نے لالچ کے چکر میں پورا دن جو ہے انہی بچوں کی تلاش میں گزار دیا تھا، مگر اس حارث بدبخت کو دونوں بچے نہیں ملے۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، دونوں بچوں کو کھانے پینے دے کر کھانا کھلا دیا، پانی پلا دیا، اس کے بعد ان کے لیے ایک الگ کمرے میں اس کی عورت نے انتظام کر دیا اور دونوں بچوں کو آرام کرنے کے لیے دے دیا۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، دونوں بچے اس کمرے کے اندر ہیں اور آرام کر رہے ہیں، باہر سے دروازہ بند ہے۔ جب رات کا کچھ حصہ گزر گیا اس کے بعد حارث بدبخت آیا، اس نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد وہ سو گیا۔ جب آدھی رات گزری تو دونوں بچے رونے لگے، امام مسلم کے دونوں بچے رونے لگے اور آپس میں چمٹ کر بہت ہی زور زور سے رونے لگے۔ وجہ کیا تھی رونے کی؟ تو دونوں بچوں نے خواب میں یہ دیکھا تھا کہ امام علی مقام جلوہ گر ہے، حضرت فاطمہ موجود ہے، حضرت علی موجود ہے، اور حضرت امام حسن موجود ہے، اور ان کے بابا جان مسلم موجود ہے۔ امام علی مقام کے چچا زاد بھائی امام مسلم بن عقیل موجود ہے۔ تو میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ اے مسلم، تم تنہا چلے آئے اور دونوں بچوں کو ظالموں کے بیچ چھوڑ دیا؟ تو امام مسلم نے کہا کہ اے میرے آقا، بہت ہی جلدی وہ دونوں بھی آنے والے ہیں۔ تو اس معاملے کو، جب اس خواب کو دونوں بچوں نے دیکھا تو آپس میں بیان کر کے رونے لگے کہ اب ہماری بھی شہادت قریب آ چکی ہے۔ جب رونے کی آواز حارث کے کان میں پہنچی، وہ بیدار ہو گیا، جاگ گیا، اور جاگنے کے بعد اس نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ آخر بچے کے رونے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ پہلے اس کی بیوی نے تو بہت ٹال مٹول کیا، یعنی اس سے کہا کہ پڑوسی میں کوئی بچہ رو رہا ہوگا، کہیں پر کوئی بچہ رو رہا ہوگا، مگر اس بدبخت کو یقین نہیں ہوا، اور جس طرف سے رونے کی آواز آ رہی تھی اسی طرف وہ چلنا شروع کر دیا، اور یہاں تک کہ اس کمرے تک پہنچ جاتا ہے۔ کمرے میں پہنچنے کے بعد دیکھتا کیا ہے کہ دو بچے پھول کے طریقے سے مہک رہے ہیں، دو بچے جن کا چہرہ چاند کے طریقے سے چمک رہا ہے موجود ہیں، اور دونوں آپس میں گلے مل کر بہت ہی بے ساتھ رو رہے
रहे हैं। तो हारिस बदबख्त ने पूछा कि आखिर तुम दोनों कौन हो? तो दोनों बच्चों ने बताया कि हम मुस्लिम बिन अकील के बेटे हैं। इतना सुनना था कि मेरे मुसलमान भाइयों, हारिस को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और उसने दोनों बच्चों के हाथों को और पैरों को बांध दिया। बांधने के बाद दोनों के बालों को आपस में बांध दिया और उसके बाद यही तक नहीं मेरे मुसलमान भाइयों, दोनों बच्चों के रुखसारों पर तमाचे भी लगाए और इतने तमाचे लगाए कि दोनों बच्चों के रुखसारों पर पूरे पूरे पंजे की उंगलियां छप गई। अब मेरे मुसलमान भाइयों सोचो, ये फूल जैसे बच्चे, उन पर इस तरह से जुल्म हो रहा है। अब मेरे मुसलमान भाइयों, बची हुई रात का ये हिस्सा दोनों बच्चों ने इसी मुसीबत के आलम में काटा और जैसे ही सुबह हुई फिर हारिस इन बच्चों के पास पहुंचा और पहुंचने के बाद जिस तरीके से खच्चरों पर सामान बेदर्दी के साथ लाद दिया जाता है, उसी तरीके से उसने दोनों बच्चों को घोड़े पर लादा और लादने के बाद नहरे फुरात के करीब लेकर पहुंच गया। अब मेरे मुसलमान भाइयों, जब दोनों बच्चों को हारिस बदबख्त लेकर पहुंच गया, किस लिए? इसलिए कि जब मैं इन दोनों बच्चों को शहीद करके, कत्ल करके और इन दोनों बच्चों के सर को लेकर इब्ने ज़ियाद के पास जाऊंगा तो इब्ने ज़ियाद मुझको मालो दौलत देगा। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, तकदीर का खेल देखो कि हारिस ने तो दोनों बच्चों को शहीद कर दिया और नहरे फुरात के करीब ले जाकर पहले दोनों बच्चों के हाथ पैर को खोलकर और अपनी तलवार को लेकर जब बड़े भाई की तरफ बढ़ा तो बड़े भाई के सामने जब तलवार लेकर ये पहुंचा तो छोटे भाई ने कहा कि पहले मुझको कत्ल किया जाए, क्योंकि मेरी आँख के सामने अगर मेरे बड़े भाई को कत्ल किया जाएगा तो मैं ये मंज़र को नहीं देख पाऊंगा। इसी तरीके से जब छोटे भाई को उसने कत्ल करने का इरादा किया तो बड़े भाई ने कहा। तो मेरे मुसलमान भाइयों, यहाँ तक कि दोनों बच्चों को हारिस बदबख्त ने एक साथ दोनों बच्चों के गर्दन को उड़ा दिया। अब दोनों बच्चे शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब मेरे मुसलमान भाइयों, दोनों बच्चों के जिस्मों को हारिस बदबख्त ने नहरे फुरात में फेंक दिया और दोनों सर को लेकर इब्ने ज़ियाद के पास पहुंचा। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, जब ये बदबख्त इब्ने ज़ियाद के पास पहुंचा, इब्ने ज़ियाद ने पूछा कि ये किसका सर है, कहाँ से लेकर आया? तो इसने कहा कि मुस्लिम बिन अकील के दोनों बच्चों का ये सर है। तो इब्ने ज़ियाद ने कहा कि ऐ बदबख्त, तुझसे किसने कहा था कि कत्ल करके लेके आ सर? मैंने तो ये कहा था कि जो उनको जिंदा गिरफ्तार करके लेके आएगा मैं उसको इनाम दूंगा। तूने क्यों इन दोनों बच्चों को कत्ल किया? तो मेरे मुसलमान भाइयों, अब देखो इब्ने ज़ियाद ने फौरन अपने एक सिपाही को हुक्म दिया कि इसके भी सर को इसके जिस्म से जुदा कर दिया जाए, इसके सर को भी इसके जिस्म से जुदा कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए। अब मेरे मुसलमान भाइयों, देखो अंजाम क्या हुआ। ना इसको दुनिया मिली ना आखिरत, और इसकी बीवी जो इसके कदमों में गिर गिर कर रो रही थी, गिड़गिड़ा रही थी कि अपने दीन को खराब मत कर, अपने दुनिया के लिए अपने दीन का सौदा न कर। और इस बदबख्त ने अपनी बीबी को भी जख्मी कर दिया था। अब मालूम क्या हुआ मेरे मुसलमान भाइयों, इसकी बीबी भी इसके
हक से निकल गई, इससे जुदा हो गई और इसको ना दुनिया मिली और ना आखिरत में इसको कोई मकाम मिलेगा। तो अब मालूम क्या हुआ कि जो अहले बैत से दुश्मनी करता है, मालूम क्या हुआ जो अहले बैत से दुश्मनी करता है उसका ठिकाना ना दुनिया में है ना आखिरत में है, उसका ठिकाना एक ही है, वो जहन्नम है। उसका ठिकाना एक ही है और वो जहन्नम है। तो मेरे मुसलमान भाइयों, इमाम मुस्लिम के दोनों बच्चे शहीद हो गए और इधर इमाम अली मकाम सफ़र पर सफ़र करते हुए कूफा की तरफ बहुत ही तेज़ी के साथ बढ़ते रहे। यहाँ तक कि रास्ते में आपको ये खबर मिल गई कि इमाम मुस्लिम को कूफा के अंदर शहीद कर दिया गया। मगर इमाम मुस्लिम के भाई जो थे उस काफिले में उन लोगों की ज़िद थी, यानी उन लोगों ने कहा कि नहीं, अब हम कूफा तक जाएंगे और इस मामले का पूरा जायज़ा लेंगे। तो इमाम अली मकाम ने भी इस बात को मंजूर कर लिया और इमाम अली मकाम सफ़र करते करते यहाँ तक कि 2 मुहर्रम को करबला की सरजमी पर पहुँच गए। इमाम अली मकाम 2 मुहर्रम को करबला की सरजमी पर पहुँच गए और यजीदियों से और इमाम अली मकाम से बराबर इस मामले पर गुफ्तगू होती रही। यजीदी कहते रहे कि ऐ इमाम अली मकाम, आप यजीद के लिए बैत कर ले, यजीद के हाथ पर बैत कर ले। मगर इमाम अली मकाम बैत से इनकार करते रहे, बैत से आप इनकार करते रहे। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, मुहर्रम की 7 तारीख़ आ जाती है, इमाम अली मकाम के खैमे वालों के लिए पानी भी बंद हो जाता है। अब 3 दिन यानी 7, 8, 9 ये पानी बंद थे। यहाँ तक कि पानी भी बंद, आपके खैमे में ना पानी है ना एक भी दाना है। हर कोई जो है प्यासा है और भूखा है। यहाँ तक कि मुहर्रम की 9वीं शब आ जाती है जो आज शब है, जिसको शब आशूरा कहा जाता है। शब आशूरा आने से पहले यानी मगरिब से पहले जो है इमाम अली मकाम ने यजीदियों से कहा कि आज की शब जो है वो आशूरा की शब है, क्योंकि यजीदी ये चाहते थे कि रात ही में जंग हो जाए। मगर इमाम अली मकाम ने कहा कि आज की शब आशूरा की शब है, इसलिए आज की शब जो है जंग नहीं होगी, बल्कि मैं आज की शब में अल्लाह की इबादत करूँगा, तिलावत करूँगा और अपने रब की बारगाह में खूब सजदे करके अपने रब को मनाऊँगा। तो मेरे मुसलमान भाइयों, आशूरा की जो शब है वो इबादतों की शब है। आशूरा की जो शब है वो इबादतों की शब है और जो आशूरा का दिन है वो भी इबादतों का दिन है। आशूरा का जो दिन है वो भी इबादतों का दिन है, क्योंकि इमाम अली मकाम ने करबला की सरजमी से इस बात को वाज़े कर दिया था कि आशूरा की शब में इमाम अली मकाम ने अगर मांगा था, जंग को टाला था, तो इबादत के लिए कि आज की रात मुझको जी भर के खूब सजदे कर लेने दिया जाए, तिलावत कुरान कर लेने दिया जाए, ताकि मैं अपने रब को ज़्यादा से ज़्यादा मना लूँ, अपने रब को ज़्यादा से ज़्यादा राज़ी करूँ। तो मेरे मुसलमान भाइयों, यौम आशूरा का दिन जो है वो इबादतों का दिन है और आशूरा के दिन नमाज आशूरा अदा करना बहुत ही फजीलतों का हामिल है। नमाज आशूरा अदा करना बहुत ही फजीलतों का हामिल है। तो मेरे मुसलमान भाइयों, इसके लिए जमाअत शर्त नहीं है, आदमी तन्हा भी पढ़ सकता है। और मेरी माँ और बहनें भी अगर इस बात को सुन रही हैं
تو وہ بھی نماز عاشورہ کا اہتمام اپنے گھر پر کریں، نماز عاشورہ کا اہتمام اپنے گھر پر کریں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی مدینہ مسجد میں 8 بجے نماز عاشورہ ادا کی جائے گی۔ اب نماز عاشورہ کا طریقہ سن لیں۔ نماز عاشورہ جو ہے 4 رکعت نفل نماز کی نیت سے ادا کی جائے گی، 4 رکعت نفل نماز کی نیت سے ادا کی جائے گی، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ جو ہے قل واللہ شریف پڑھا جائے گا۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 بار قل واللہ شریف پڑھا جائے گا۔ پھر اس کے بعد جو ہے نماز جب آپ مکمل کر لیں گے تو 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں گے۔ اس کے بعد جو ہے کثرت سے جتنا پڑھ سکیں آپ پڑھیں درود ابراہیمی۔ کیا؟ درود ابراہیمی، جو ہم 5 وقتہ نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی، یہی جو 5 وقتہ نماز میں پڑھی جاتی ہے، اس کو آپ کثرت سے پڑھیں۔ پھر کثرت سے پڑھنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو رب کی بارگاہ میں اٹھا کر اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی دعا کو پیش کرے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے عاشورہ کی برکت سے آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا۔ اور امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے دعائے عاشورہ پڑھا، جس نے دعائے عاشورہ، ایک دعا ہے، جس نے دعائے عاشورہ پڑھا یا کسی سے پڑھوا کے سنا تو وہ پوری سال جو ہے اس کی زندگی کا بیمہ ہو گیا، پوری سال اس کی زندگی کا بیمہ ہو گیا۔ یعنی دعائے عاشورہ جس نے پڑھ لیا، اب پوری سال جو ہے اس کو موت نہیں آئے گی۔ اب اگر مثال کے طور پر آپ میری بات کو سمجھ لیں کہ جیسے 2021 میں اگر کسی کو موت آنی ہوگی تو وہ اس دعا کو نہیں پڑھ پائے گا، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی ایسا سبب پیدا فرما دے گا جس سے وہ اس دعا کو نہیں پڑھ پائے گا۔ جس کی موت نہیں آنی ہوگی وہی اس دعا کو پڑھ پائے گا، اسی کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے گا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، آپ نماز عاشورہ کا بھی اہتمام کریں۔ مسجد میں پہنچ سکتے ہیں مسجد میں پہنچیں، اپنے گھر پر ادا کر سکتے ہیں اپنے گھر پر ادا کریں، اور میری ماں اور بہنیں بھی جو ہیں اپنے گھروں پر نماز عاشورہ کا بھی اہتمام کریں اور دعائے عاشورہ بھی پڑھیں۔ اگر ان کے پاس دعائے عاشورہ نہیں ہے، وہ کسی سے بھی سمپرک کر کے دعائے عاشورہ کو حاصل کر سکتے ہیں، مطلب کسی سے بھی مل کر، کیونکہ آج کل موبائل کا زمانہ ہے، ہر کسی کے پاس جو ہے ملٹی میڈیا موبائل ہے، تو جو ہے موبائل کے ذریعے سے ایک دوسرے تک دعائے عاشورہ پہنچائی جا سکتی ہے، جس میں سے دیکھ کر آدمی اس کی تلاوت کر سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے۔ ایک مسئلہ اور میرے مسلمان بھائیوں، یوم عاشورہ روزہ رکھنے کا دن ہے، یوم عاشورہ روزہ رکھنے کا دن ہے۔ اب آپ 9 اور 10 محرم کو روزہ رکھیں۔ اگر اب کسی نے 9 محرم کا روزہ نہیں رکھا تو شریعت کا یہ قانون ہے کہ وہ 10 اور 11 کو رکھے، وہ شریعت کا یہ قانون ہے کہ 10 اور 11 کو رکھے۔ اب اگر آپ کسی مجبوری کے تحت 2 روزہ نہیں رکھ سکتے تو کم سے کم عاشورہ کا روزہ ضرور رکھیں، اور اس کی فضیلت حدیث پاک میں بہت آئی ہے، حدیث پاک میں بہت آئی ہے۔ اور ایک چیز میرے مسلمان بھائیوں، نماز عاشورہ ادا کرنے سے پہلے غسل کرنا ضروری ہے، نماز عاشورہ ادا کرنے سے پہلے غسل کرنا ضروری ہے۔ اور نماز عاشورہ نماز فجر یعنی سورج نکلنے کے بعد سے غروب آفتاب تک، یعنی مغرب سے پہلے تک پورے دن میں آپ کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں،
पूरे दिन में आप कभी भी पढ़ सकते हैं। और हदीस पाक में मिलता है कि जिसने आशूरा के दिन गुस्ल किया, मेरे आका ने फरमाया कि जिसने आशूरा के दिन गुस्ल किया वो बड़ी बीमारियों से महफूज हो गया, बड़ी बीमारियों से महफूज हो गया। और आज तो एक ऐसी वबा चल ही रही है जिससे हम और आप अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं। तो मेरे मुसलमान भाइयों, हो सकता है अल्लाह ताला अपने महबूब के फ़रमान के सदक़े में, हमने अगर गुस्ल किया है तो अपने महबूब के फ़रमान के सदक़े में हम मुसलमानों की अल्लाह ताला हिफाजत फरमा दे। तो इसलिए आप मेरे मुसलमान भाइयों, आप ज़रूर गुस्ल करें, अपने महबूब के, अपने आका के फ़रमान पर अमल करते हुए गुस्ल ज़रूर करें। और एक चीज़ और मेरे मुसलमान भाइयों, जैसे यौम आशूरा के दिन, यौम आशूरा के दिन सदका व खैरात किया जाए, ये भी बहुत अच्छा काम है। और अगर कोई बीमार हो तो उसकी इयादत किया जाए, ये भी बहुत ही फजीलतों का काम है। और अगर कोई यतीम है उसके सर पर मोहब्बत से हाथ फेरा जाए, ये भी बहुत ही फजीलतों का हामिल है। ये सब आशूरा के दिन करने वाले काम है। और एक चीज़ और मिलता है किताबों में कि आशूरा के दिन अपने घरों पर अच्छे से अच्छा खाना बनाया जाए और अपनी औलाद को खूब पेट भर कर खिलाया जाए। मगर कब ये किया जाए मेरे मुसलमान भाइयों? मगरिब यानी रोज़ा इफ्तार करने के बाद। ऐसा नहीं कि आप रोज़ा छोड़कर खाने का एहतमाम करने लगे, खाने के एहतमाम में लग जाए। नहीं, आप खाने का एहतमाम करें। कब करें? जब आप इफ्तारी कर ले, यानी शाम वाला जो आप खाना बनाएं उसमें अच्छा से अच्छा खाना बनाएं और अपनी औलाद को खूब खिलाएं, खूब खिलाएं। इससे मालूम क्या होगा? मेरे आका ने फरमाया कि जिसने ऐसा किया पूरी साल जो है अल्लाह ताला उसके रिस्क में बरकत अता फरमाता है, उसके रिस्क में अल्लाह ताला पूरी साल बरकत अता फरमाता है। इसीलिए हम बुज़ुर्गों ने, यानी हमारे बुज़ुर्गों ने जो है ज़्यादा बरकत हासिल करने के लिए खिचड़े का भी एहतमाम किया है। इसी नीयत से इस खिचड़े का एहतमाम किया जाता है क्योंकि खिचड़े के अंदर चावल, गेहूँ, दाल और बहुत सारी चीज़ें मिलाई जाती हैं ताकि ज़्यादा जो है बरकत हासिल हो। तो हमारे बुज़ुर्गों ने इसलिए खिचड़े का भी एहतमाम किया है। अगर आप खिचड़े का एहतमाम कर सकते हैं तो खिचड़े का भी एहतमाम करें, नहीं तो अल्लाह ताला ने जिसको जिस लायक बनाया है वो अपनी हैसियत के हिसाब से अच्छा खाने का एहतमाम करे। इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर आशूरा की फ़जीलत हासिल होगी। और जो मेरे आका ने बशारत दी है, जो खुशखबरी दी है, आपको वो ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। और एक चीज़ मेरे मुसलमान भाइयों, बहुत से लोगों ने ये एतराज़ किया है कि खाने के लिए जैसे आशूरा के दिन हुआ या किसी और मौके पर तो कुछ मखसूस खाना बनाया जाता है। जैसे आशूरा के मौके पर 9 मुहर्रम को मालीदा है और तमाम चीज़ें बनाई जाती हैं। तो कुछ लोगों ने इस पर ये एतराज़ किया कि ये सब बनाना मतलब कुरान और हदीस से कहाँ से साबित है। तो मेरे मुसलमान भाइयों, सिर्फ मैं एक बात आपको कहता हूँ कि ये सब चीज़ें जो हैं ईसाले सवाब की चीज़ है और ईसाले सवाब की जो असल है वो कुरान और हदीस में मौजूद है। अब जब उसकी असल मौजूद है तो इसका यही नतीजा निकलेगा कि जो भी चीज़ हलाल है आप उसको ईसाले सवाब कर सकते हैं। जो भी चीज़ हलाल है आप उसका ईसाले सवाब कर सकते हैं। अब वो चाहे मालीदा हो, रोटी हो, चावल हो या कुछ भी हो, आप उसका ईसाले सवाब कर सकते हैं। अगर आप ये चाहें कि हर चीज़ का अलग अलग से हदीस या कुरान का हुक्म मिले तो ऐसा मेरे मुसलमान भाइयों
نہیں ہو پائے گا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، آپ ضرور عاشورہ کے دن روزہ رکھیں اور اپنا قیمتی وقت جو ہے قرآن مجید اور اچھے کاموں میں گزارے، کیونکہ یہ دن جو ہے بہت ہی فضیلتوں کا حامل ہے، بہت ہی اہمیتوں والا دن ہے۔ تو اب میرے مسلمان بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عاشورہ کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کو عاشورہ کے دن زیادہ سے زیادہ تلاوت قرآن مجید کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کو عاشورہ کے دن ذکر حسین کرنے اور سننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مسلمان بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سب کو عاشورہ کی تعظیم اور اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میرے مسلمان بھائیوں، کل کا پروگرام جو ہے وہ حافظ سراج صاحب کے مکان پر رچایا اور سجایا جائے گا، آپ لوگ وہاں پر تشریف لائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آگے کا واقعہ اور کچھ فضیلت بیان کی جائے گی، آپ اس کو سنیں گے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ کھڑے ہو جائیے، صلاۃ والسلام۔